मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता। मर्द जब मर्जी चाहे उम्र के जिस भी पहलू में चाहे वो बच्चा पैदा कर सकता है। क्या इस बात के अंदर सच्चाई है? क्या ये बात जो है वो साइंटिफिक बेसिस के ऊपर पूरी उतरती है? आज हम इस वीडियो में यही डिस्कस करेंगे कि उम्र के साथ साथ आदमी की फर्टिलिटी या बच्चा पैदा करने की सलाहियत कमज़ोर होती है या नहीं होती। हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या उम्र के साथ साथ स्पर्म जो हैं उनके अंदर क्या क्या ख़राबियाँ आती हैं। क्या एक ख़ास उम्र के बाद औरत की तरह आदमी भी अपने स्पर्म बनाना ख़त्म कर देता है? इसके अलावा हम ये भी डिस्कस करेंगे कि बढ़ती हुई उम्र के साथ आदमी अपने स्पर्म्स की हेल्थ को कैसे मेंटेन कर सकता है, अपनी फर्टिलिटी को, बच्चे पैदा करने की सलाहियत को कैसे बेहतर रख सकता है, और अगर वो एक ख़ास स्पेसिफिक उम्र पे बच्चा पैदा नहीं करना चाहता तो उसे ऐसा क्या करना चाहिए जिसकी वजह उसके आने वाले वक्त में फर्टिलिटी जो है वो बेहतर रहे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू यूरो टॉक्स में डॉक्टर हारिस। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद सदीक हारिस है और मैं एक कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट हूँ। आज हमने डिस्कस करना है कि हमेशा से हम सुनते आए हैं कि मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता। इन टर्म्स ऑफ अगर सेक्सुअलिटी देखें, अगर हम सेक्सुअल परफॉर्मेंस की बात करें और बच्चा पैदा करने की बात करें, तो ये अमूमी तौर पर कंसीडर किया जाता है, माशरे में समझा जाता है कि आदमी जो है वो कभी भी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बच्चा पैदा कर सकता है और उम्र का मरीज़ के साथ उम्र का मर्द की जो बच्चा पैदा करने की सलाहियत है इसके ऊपर कुछ भी असर नहीं होता। इस बात में कितनी सच्चाई है आज हम इस वीडियो में जानेंगे। अगर आपको बच्चा चाहिए तो आप बेहतर है कि आप एज़ सून एज़ पॉसिबल जल्द अज जल्द बच्चा पैदा कर लें, क्योंकि 30 से 35 साल, ऑलमोस्ट 35 साल की उम्र के बाद आदमी की जो फर्टिलिटी है, बच्चा पैदा करने की सलाहियत है, वो लाजमी तौर पर पहले की निस्बत कम होती जाती है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी उसी तरह आदमी की जो बच्चा पैदा करने की सलाहियत है वो कम होती जाएगी। ये देखा गया है कि बढ़ती हुई उम्र के साथ मरीज़ की सीमन के अंदर जो स्पर्म हैं, जो जरासीम हैं, उनकी तादाद भी कम होना शुरू हो जाती है। उनके अंदर जो उनकी मोटिलिटी है, उनकी हरकत है, वो भी कम हो जाती है। और इसके अलावा उसके अंदर जो शक्ल सूरत उनकी ख़राब हो जाती है, उसकी मॉर्फोलॉजी भी बिगड़ना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से डेफिनेटली बच्चा पैदा करने की सलाहियत जो है वो मर्द हज़रात के अंदर बढ़ती हुई उम्र के साथ, ख़ुसूसी तौर पर 35 से 40 साल की उम्र के बाद बच्चा पैदा करने की सलाहियत जो है वो कम हो जाती है। दूसरी बात ये कि मर्द हज़रात के अंदर किसी भी उम्र पर जाकर स्पर्म की तादाद बनना ख़त्म नहीं होती। जैसे फ़ीमेल्स के अंदर एक स्पेसिफ़िक एज में अंडा बनने की सलाहियत ख़त्म हो जाती है, मीनोपॉज आ जाता है। आदमी में ऐसा बिल्कुल नहीं होता। आदमी के अंदर स्पर्म जो है वो थ्रू आउट दी एज जो है, थ्रू आउट दी लाइफ जो है उनकी, वो बनता रहता है। लेकिन उसकी क्वालिटी, उसकी क्वांटिटी, मतलब मिकदार, और उसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है और बच्चा पैदा करने की सलाहियत जो है वो पहले से कम हो जाती है। इसके बाद सवाल आता है कि फ़र्टिलिटी या बच्चा पैदा करने की सलाहियत जो है वो बढ़ती उम्र के साथ कैसे मुतासिर होती है। बढ़ती हुई उम्र की वजह से स्पर्म की, जैसे मैं पहले बता चुका हूँ, हेल्थ ख़राब होती है, उसकी क्वालिटी ख़राब होती है, उसका नंबर ख़राब होता है। इसके अलावा डीएनए के अंदर जो उसके चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं, जिसकी वजह से बच्चा पैदा करने की सलाहियत मज़ीद कम हो जाती है। और अगर हम बात करें कि टाइम टू कंसेप्शन कितना होता है, मतलब बच्चा शादी के बाद जब वो कोशिश करते हैं बच्चा पैदा करने की, तो कितनी देर में उन्हें बच्चा जो है वो कंसीव होता है, इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो गैप सामने आता है जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती हुई जाती है। अमूमी तौर पर तकरीबन 52% लोगों के अंदर जो है 40 साल की उम्र के बाद जो है वो प्रेगनेंसी से रिलेटेड मसाइल शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा मिसकैरेजेस का रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, मतलब हमल ज़ाया होने का चांस जो है वो काफ़ी ज़्यादा तकरीबन डबल हो जाता है 40 साल की उम्र के बाद। इसके अलावा जो प्रेगनेंसी के अंदर प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे बच्चे का वज़न कम होना, बच्चा जो है वक्त से पहले पैदा हो जाना, जिसे प्री टर्म लेबर या प्री टर्म बर्थ कहते हैं, ये बहुत ज़्यादा कॉमनली देखने में आता है। और इसके अलावा बच्चों के अंदर जो है वो जेनेटिक मेकअप उनका डिस्टर्ब होने का चांस होता है, जिसकी वजह से कुछ जो जेनेटिक्स के रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी देखने में आती हैं। अमूमी तौर पर यही हम कंसीडर करते हैं और यही मशवरा देते हैं कि अगर आप यंग हैं तो जितना जल्दी हो सके आप बच्चा पैदा करने की कोशिश करें और अपना बच्चा एज़ सून एज़ पॉसिबल पैदा करें, ताकि बढ़ती हुई उम्र की वजह से आपके जो स्पर्म डैमेज हो रहे हैं उनकी वजह से आपको बाद में जो है वो बांझपन का सामना ना करना पड़े।
عمر کے ساتھ جو سپرم کے پیرامیٹرز ہیں وہ ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. عمومی طور پر سپرم کی جو تعداد ہے وہ تقریباً 2.6% اس کے اندر ایئرلی کمی آنا شروع ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ جو ان کی نقل و حرکت ہے، ان کی موٹیلیٹی ہے، اس کے اندر 0.8% جو ہے وہ سالانہ طور پر کمی دیکھنے میں آتی ہے. مورفولوجی کی اگر ہم بات کریں تو تقریباً 0.6% جو ہے ہر سال آپ کی سپرم کی جو مورفولوجی ہے وہ کم ہونا سٹارٹ ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ڈی این اے فریگمنٹیشن کی اگر ہم بات کریں تو وہ تقریباً 0.5% جو ہے 0.5% جو ہے وہ تقریباً ہر سال اس کے اندر بڑھوتری ہوتی ہے. اگر آپ بات کریں ڈی این اے میوٹیشن کی تو ڈی این اے کے اندر میوٹیشنز جو ہیں وہ تقریباً ہر سال 1.5 گنا جو ہے وہ زیادہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ یہ تمام جو فیکٹرز ہیں وہ آپ کی فرٹیلیٹی کو بہت زیادہ ڈسٹرب کرتے ہیں. تو اس بات کے اندر ابھی تک تو یہ ثابت ہو گیا جو ہم نے سنا ہے کہ آدمی ہمیشہ سرسبز رہتا ہے اور جب مرضی وہ چاہے عمر کے پہلو میں اپنا جو ہے وہ بچہ پیدا کر سکتا ہے. اس کے اندر تو سائنٹیفکلی اگر ہم بات کریں تو اس میں کوئی سچائی نہیں ہے. وقت کے ساتھ ساتھ 40 سال کی عمر کے بعد خاص طور پر انسان کی جو فرٹیلیٹی ہے، آدمی کی جو فرٹیلیٹی ہے وہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. اب بات آ جاتی ہے کہ آدمی ایسا کیا کرے جس کی وجہ سے وہ اپنی فرٹیلیٹی کو، اپنی مردانہ بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت کو امپروو کر سکے. اگر آپ سموکنگ کرتے ہیں، سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے سموکنگ کو چھوڑ دیں. اگر آپ الکوہل کا، شراب نوشی کا یا کسی بھی اور ڈرگز کا، نشے کا استعمال کرتے ہیں تو ان سب چیزوں سے جلد از جلد اپنی جان چھڑائیں. اس کے علاوہ ہیلدی لائف سٹائل بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. واک کریں، ایکسرسائز کریں، یہ سب چیزیں آپ کی سپرم کے لیے، آپ کی اوورآل ہیلتھ کے لیے بہت زیادہ بینیفیشیل ہیں. اپنی خوراک بہت اچھی رکھیں، اپنی خوراک کے اندر اینٹی آکسیڈنٹس خاص طور پر شامل کریں اور پانی کا استعمال بہت کثرت سے کریں. ایک اور چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے سپرم بینکنگ. ایسے پیشنٹ جو ہمارے پاس اپنی سیمن کے ٹیسٹ کے لیے آتے ہیں یا ٹیسٹیکولر بایوپسی کے لیے آتے ہیں، وہ کسی بھی وجہ سے ہو، تو ان کے جو سپرم ہیں، جو ہیلدی سپرمز ہیں، ان کو فریز کر سکتے ہیں. فریز کرنے سے ان کے اندر یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس کو ہم بعد میں استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ ایسے پیشنٹ جن کے اندر ینگ ایج کے اندر اگر خصیوں کی کوئی خدا نخواستہ ملیگننسی ہو، کینسر ہو، تو ان کو بھی ہم یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ اپنی کسی بھی لیبارٹری میں، جو اچھی لیبارٹریز ہیں بڑے شہروں میں، وہاں پر سپرم بینکنگ کے اندر سپرم فریز ہونے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے. یہ ایک بہت اچھی جو ہے سہولت ہوتی ہے اور اس کے اندر جو سپرم فریز ہوتے ہیں ان کو آپ ہمیشہ کے لیے سیو کر سکتے ہیں آلموسٹ، اور کبھی بھی اس کو استعمال کر کے بچہ پیدا کر سکتے ہیں. ایک ایسا فیکٹر ہے کہ اگر آپ ابھی بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتے اور آپ چاہتے بھی ہیں کہ ینگ ایج والے سپرم آپ کے محفوظ رہیں، تو آپ سپرم کو اپنے فریز بھی کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ آدمی کے اندر ٹیسٹس کے سائز کے اندر بھی فرق پڑتا ہے. خصیوں کا سائز بھی چھوٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کے علاوہ اس کے اندر ٹیسٹوسٹیرون کی کمی ہوتی ہے. ٹیسٹوسٹیرون ایک ایسا ہارمون ہے جس کی وجہ سے مرد حضرات کے اندر مردانگی ہوتی ہے. تو اس کی کمی کی وجہ سے کافی زیادہ سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں. موڈ سوئنگز ہو سکتے ہیں، خون کی کمی ہو سکتی ہے، جسم میں کمزوری ہو سکتی ہے، انرجی بالکل کم ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ ہڈیاں کمزور ہو سکتی ہیں، بالکل چڑچڑاپن محسوس ہو سکتا ہے، ایون ڈپریشن میں بھی پیشنٹ جا سکتا ہے. اس کے علاوہ اور جو اس کی سیکشول اورینٹیشن ہے وہ بھی کافی زیادہ ڈسٹرب ہو سکتی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ایک بڑھتے ہوئے عمر کے ساتھ ایک آدمی کو فیس کرنی پڑتی ہیں. تو یہ آج کی ویڈیو تھی جس میں ہم نے ڈیٹیل سے جانا کہ بڑھتی ہوئی عمر کے ساتھ آپ کی فرٹیلیٹی، بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت پہ کتنے منفی اثرات ہو سکتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آئی لو ٹو میک دس ویڈیو فار یو. تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لازمی لائک اینڈ شیئر کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.